अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहनीर आशी। ये लाल जोड़ा पहने एक इंतहाई खूबसूरत लड़की जिसकी तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका नाम है इरम शहजादी। इसके सर पर गोलियां मारकर इसे कत्ल कर दिया गया है। कातिल कोई गैर नहीं है, अपना शौहर है। ये वकूआ लाहौर में पेश आया है। मैं बाकायदा तौर पर खुद इरम शहजादी के घर गई, उसकी पूरी फैमिली से मिली, भाई से, बहन से, खाला से, डिटेल के साथ मैंने बात की और इस कत्ल के पीछे छुपी हुई अफसोसनाक दर्दनाक हकीकतें इसकी फैमिली ने मुझे बताई हैं, जो मैं आपसे आज शेयर भी करूंगी। वजह क्या बनी कि शौहर जिल्लाद बन गया? क्या गलती की थी जो इसको कत्ल कर दिया गया? इतनी बड़ी गलती क्या हो सकती है? लाहौर में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है बागबानपुरा के इलाका में। घर के सरबराह का नाम है मोहम्मद फरीद साहब और फरीद साहब की अहलिया का नाम है खानम। इनके बच्चे जो हैं वो एक है फौजिया, मैरिड है, शादीशुदा है, फिर शहबाज फौजिया का भाई है, शादीशुदा है, और फिर इरम शहजादी। ये इरम शहजादी जो है ये बहुत ही अच्छी, बहुत प्यारी, बहुत सुलझी हुई, बहुत ज़हीन लड़की और बड़ी कोऑपरेटिव लड़की थी। वालिदैन का काफी अरसा पहले इंतकाल हो चुका। इरम की 2018 में शादी हुई थी, यानी कि आज से 7 साल पहले, मुनीर नाम के लड़के के साथ। अब मुनीर जो है वो भी लाहौर का रिहायशी है, इलाका मुस्तफाबाद का। धर्मपुरा में ये रहता था और साथ में दूध दही का इनका कारोबार था, बड़े भाई का भी और मुनीर का भी ये बिजनेस था। यहीं से ये कमाते थे और इनका घर बार चलता था। शादी के बाद पहली बेटी इरम शहजादी के घर पैदा हुई, जिसका नाम इन्होंने मीरब फातिमा रखा। मीरब फातिमा अपनी माँ से भी 10 गुना ज्यादा प्यारी, बहुत ही खूबसूरत, बहुत प्यारी बेटी। हर बंदा, हर रिश्तेदार मीरब को देखता ही रह जाता, वो इतनी प्यारी बच्ची थी। इस टाइम मीरब की हम बात करें तो मीरब इस टाइम 3 साल की है। बाकायदा मेरी मीरब के साथ भी मुलाकात हुई और मेरे से काफी सारी उसने तोतली जबान में बातें भी की हैं। इरम की बहन फौजिया ने ये बताया है कि शुरू के 5 साल बड़े खुशहाल थे, बहुत ही पुरसकून थे, आपस में मियाँ बीवी की बड़ी मोहब्बत थी और किसी किस्म का कोई झगड़ा मसला मसाइल घर में इनके नहीं था। 5 साल के बाद मुनीर पड़ गया नशे में। इसके घर की बहुत छोटी छोटी बातों पर ये बीवी से बहुत ज्यादा झगड़ा करने लगा और ना सिर्फ झगड़ा बल्कि मारपीट करता था, उसको धक्के देता, उसे गंदी गालियां देता और इस तरह की हरकतें करता। बातें क्या थी इनकी आपस में जिस पर झगड़ा होता था, जिस पर गुस्सा करता था मुनीर और उसी बातों पर ये मारता था अपनी बीवी को? वो बातें ये थी, अब अगर इरम को खुजली हो रही है बाजू पर, सर पर या कहीं भी, वो खुजली कर रही है तो आगे से कहता था खुजली क्यों कर रही हो? वॉशरूम गई हुई है और वॉशरूम में अगर उसको 2 से 3 मिनट से ज्यादा टाइम लग गया तो इस पर लड़ाई होती थी, इतना टाइम क्यों लगाया? गैस इनके घर चले जाती थी तो जाहिर है जब इसने रात को आना होता था तो उस टाइम गैस नहीं होती थी, जिसकी वजह से इरम पहले से खाना तैयार करके रख लेती थी ताकि जब ये आए तो इसको खाना दे दो। अब जब ये आता था इसको खाना देती थी तो ये कहता था मुझे ताजा रोटी चाहिए। इरम कहती थी गैस नहीं है, इस पर मार पड़ती थी उसको। चेयर पे बैठी है तो कहता था चेयर पे क्यों बैठी हो, बेड पे क्यों नहीं बैठी हो? यानी ये तमाम वो बातें हैं जिसका कोई रीजन ही नहीं है। और भी बहुत सी ऐसी चीजें थी जिस पर इसको मार पड़ा करती थी, यानी बिला वजह का झगड़ा। मैंने पूछा कि ये तो इतनी छोटी छोटी सी बातें हैं, इस पर झगड़ा अव्वल तो बनता ही नहीं, और अगर इन बातों पर झगड़ा करके मारता था तो आप लोग इरम को वापस क्यों नहीं लाए? आपको चाहिए था वापस ले आते। तो मुझे उनके बहन भाई ने ये बताया कि हम एक दफा नहीं कई दफा लाए हैं, बड़ों को बिठाया है। ये क्या करता था, जब हम लेकर आते थे उसी दिन रात के 12-1 बजे पिस्टल लगा के आ जाता था घर के आगे और बाहर गली में गुल गुबाड़ा करता, गालियां देता, ऊंची ऊंची आवाजें देता और ये कहता कि मेरी बेटी मुझे वापस करो, मेरी बेटी मुझे वापस करो। पूरा मोहल्ला हमारा इस बात का गवाह है। अगर आप पूछना चाहती हैं, उनसे बात करना चाहती हैं तो आप कर सकती हैं। मैंने कहा फिर आप लोग क्या करते थे? तो फिर कहती है कि इरम ये कहती थी कि ऐसा ना हो कि कहीं गुस्से में भाई को गोली मार दे, किसी और को मार दे, कोई खून खराबा हो जाए। वो डर के चली जाती थी। अब मीरब तो थी सिर्फ 3 साल की, तो मीरब माँ के बगैर तो नहीं रह सकती थी, इसलिए दोनों फिर चली जाती थी। फौजिया ने मुझे एक ऐसा किस्सा सुनाया कि यकीन कीजिए मैं उस टाइम वहां पर रो पड़ी। वो किस्सा ये था, कहती है कि एक मर्तबा इरम नहा रही थी, ये घर से बाहर था। ये जब घर आया इसने इरम को आवाज दी, जाहिर है इरम वॉशरूम में थी। इरम ने कहा कि मैं आती। अब ये कह रहे जल्दी बाहर आओ, जल्दी बाहर आओ। इसने रट लगा ली है। इरम ने कहा कि मैं आ रही हूँ, कपड़े पहन रही हूँ, आ रही हूँ। जाहिर मियाँ बीवी थे। अब जितनी देर कपड़े पहनने में लगती है वो मेरे ख्याल से बमुश्किल 1 मिनट भी नहीं होता। वो पहन के बाहर आई है। इस बात पर कि तुमने इतना टाइम क्यों लगाया वॉशरूम में,
اس کو پکڑا, بیڈ پر لے گیا, بیڈ پر اس کو گرایا اور اس کے پیٹ میں مکے مارنے شروع کر دیے. اب پیٹ میں مکے اس وجہ سے مارے کیونکہ اس ٹائم ارم شہزادی پریگننٹ تھی 6ویں ماہ کی. ایک ایسی عورت جو پریگننٹ ہے 6واں ماہ لگا ہے, قدم زمین پر ایک رکھنا اور پھر دوسرا رکھنا بھی مشکل سے لگتا ہے. ایسی حالت میں اس کو بیڈ پر لٹا کر اس کے پیٹ میں مکے پہ مکے مارے, چیخیں ماری, سب کچھ مارتی رہی پر اس کو ترس نہیں آیا. اب اس ٹائم پر وہاں پر اس کی جٹھانی بھی بیٹھی ہوئی تھی, وہ سب کچھ دیکھ رہی ہے. مار کھا کھا کے جب یہ تھک گیا مار مار کے پیٹ میں مکے, تو اس کے بعد جب پیچھے ہٹا تو ارم کی طبیعت بے تحاشا خراب تھی. شالامار ہسپتال لے کر گئے ارم کو جیٹھ جہانگیر اور اس کی بیوی. تو جناب ڈاکٹرز نے کہا کہ پریگننسی ختم ہو چکی, بچہ ضائع ہو چکا ہے. میں نے کہا اس قدر خراب حالات ہیں, آپ نے اس ٹائم اس حرکت پر کوئی ایکشن نہیں لیا, کوئی کمپلین, کوئی درخواست, کوئی شکایت. تو مجھے آگے سے انہوں نے کہا کہ اگر ہم تھانے گئے تو ہمارا کیا حال کرے گا, ابھی بھی بخش رہا جب ہماری کوئی غلطی نہیں ہے. تو ہم ہمیشہ ڈر جایا کرتے تھے. وقوع اس طرح سے پیش آیا کہ 20 ستمبر کو میری بہن نے مجھے کال کی, فوزیہ بتا رہی ہیں, اور کال کر کے کہا کہ باجی اس نے مجھے ساری رات مرغا بنا کے رکھا ہے. مجھے کہتا ہے ایک ٹانگ پہ کھڑی ہو جاؤ, تو میں ایک ٹانگ پر کھڑی ہو گئی. اب جتنی دیر میں کھڑی ہو سکتی تھی اتنی ہی دیر تھی نا, اس کے بعد مجھے یہ مارنے لگ جاتا ہے. اس نے گھر پر ایک راڈ رکھا ہے اور ایک پائپ رکھا ہے جو کہ ہمارے گھر میں پہلے نہیں ہوتا. آپ پلیز جلدی سے آ جائیں اور میری آ کے جان بچائیں. فوزیہ نے کہا اچھا میں آتی ہوں. اس کی کال کٹی اور فوزیہ نے کہا کہ پھر میں نے اپنے بھائی کو کال کی, سب کچھ بتایا اور اسے کہا کہ جلدی سے آ جاؤ, چلیں اس کے گھر. ابھی آدھا ہی گھنٹہ گزرا تھا کہ دوبارہ سے مجھے ارم نے کال کی اور کہا کہ کب آؤ گی باجی, جب میری جنازے کی چارپائی تیار ہو جائے گی پھر آؤ گی. میں نے جواب دیا کہ ہم راستے میں ہیں, زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 منٹ لگیں گے, ہم پہنچ جائیں گے, بس 10-15 منٹ تم نکالو خاموشی سے. جب ہم پہنچے تو گھر پر ارم شہزادی اکیلی تھی اور منیر اپنے بھائی جہانگیر کے ساتھ کہیں باہر گیا ہوا تھا. اور یہ کہا ارم شہزادی نے کہ جاتے ہوئے جہانگیر جو ہے اس نے منیر سے یہ کہا کہ آج اس کا کام ختم کرو, کام تمام کرو, یہ کیا کچ کچ لگائی ہوئی ہے. یہ کہہ کر وہ اپنے ساتھ لے کر چلا گیا. تھوڑی ہی دیر کے بعد منیر آ گیا اور آ کے بیڈ پہ بیٹھ گیا. منیر بیٹھا ہے بیڈ پہ, ارم شہزادی بیٹھی ہے پیڑھی پہ, اور بہن اور بھائی بیٹھے ہیں صوفے پہ. اب وہاں بیٹھ کے یہ لوگ بات چیت کر رہے ہیں کہ بھائی کیا بات ہے, ساری رات تم نے مرغا بنا کے رکھا ہے, تم نے اس کو ایک ٹانگ پہ کھڑا رکھا ہے, اتنا ظلم, اپنی بیوی کے ساتھ اتنا ظلم. تو آگے سے جواب دیا منیر نے, ہاں میں تو بہت ظالم ہوں, میں تو بہت غلط کام کرتا ہوں, میں تو بندہ ہی غلط ہوں. ارم شہزادی نے کہا, اپنی سب سے پہلے جھولی اٹھائی پھیلائی اور پھر کہا کہ ساری غلطیاں آج تک جو کچھ بھی ہوا سب میری وجہ سے ہوا, سب میری غلطی ہے, اور سب سے بڑی غلطی تو یہ ہے کہ میں نے اس سے شادی کر لی. اس بات پر جناب خاموشی سے منیر اٹھا, ساتھ والے کمرے میں گیا, جا کر وہاں سے پسٹل لی, چیمبر چڑھایا اور لا کے پیڑھی پر بیٹھی ہوئی بیوی ارم شہزادی اس کے دماغ میں گولی ماری, اور گولی مار کر کہتا ہے ہاں بھائی تو نے میرے ہاتھ سے ہی مرنا تھا. اس کے بعد فوراً سے بہن اور بھائی کی طرف پسٹل کو تانا. اتنے میں جو فوزیہ ہے وہ کہتی ہے کہ میری گود میں میرب تھی, میرب بہت چھوٹی ہے, اب میں میرب کو وہاں پر چھوڑ بھی نہیں سکتی, میرب نے سب کچھ دیکھا ہے گولی مارتے ہوئے, تو میرب کو لے کے میں کھڑی نہیں ہوں, ہکی بکی ہوں. تو میرا بھائی مجھے کہتا ہے باجی آپ بھاگے باہر کو, آپ بھاگے باہر کو. اتنے میں اس نے پسٹل کے پھر چیمبر پہ چیمبر چڑھائے, لیکن خوش قسمتی یہ ہے کہ چلی نہیں, پھنس گئی اور ہم بچ گئے. میں نے کہا پھر آپ نے جان کیسے بچائی اپنی؟ اس نے کہا کہ پھر ہم بھاگ کے گھر سے باہر نکلے, سڑک پر بھاگتے جا رہے ہیں, میں اور میرا بھائی, اور میری گود میں میرب ہے, اور یہ پیچھے پیچھے ہمارے آ رہا ہے, پسٹل اس نے ہماری طرف ہی کیا ہے. ایک گھر تھا جس کا دروازہ کھلا تھا, میں تو اس گھر کے اندر گھس گئی اور بھائی کو بھی میں نے کھینچ کے اندر کیا, کنڈی لگائی, تب جا کے ہماری جان بچی. 15 پر کال کی, باغبان پورا پولیس اسٹیشن کی نفری موقع پر پہنچی, اور پھر ہم نے ان کو وہ گھر اور وہ وقوع دکھایا جہاں پر چلائی گئی تھی, اور پھر ان دونوں کو دیکھا تو یہ دونوں بھائی فرار ہو چکے تھے. جب پولیس نے وقوع دیکھا سب کچھ, تو ظاہر شواہد اکٹھے کیے اور سب سے پہلے کو تحویل میں لے کر ہسپتال پوسٹ مارٹم کے لیے شفٹ کیا. ایک پرچہ درج کیا گیا ہے, اور یہ پرچہ نامزد درج کیا گیا ہے جس میں ملزمان ہیں شوہر منیر اور جیٹھ ہے جہانگیر. اس پرچے کا مدعی بنا ہے سگا بھائی شہباز. اس سے بھی بڑی بات آپ کو میں اب یہ بتانے لگی ہوں کہ یہاں سے پرچہ درج ہوا اور اگلے دن دونوں ملزمان ضمانت پر ہیں. تفتیشی نے یہ کہا
इस फैमिली से जब फैमिली ने ये कहा, शहबाज ने कहा कि मुझे पर्चे की कॉपी तो दे दें, जिस दिन मैंने पर्चा दर्ज करवाया था उस दिन कोई एरर आ रहा था, कोई लाइट का इशू था, तो आप लोगों ने कहा था बाद में ले लेना, तो कॉपी तो दे दें। जब ये पर्चे की कॉपी लेने के लिए गया तो साथ में उसने ये भी कहा तफ्तीशी ने कि ये जरा जमानत भी ले लो। दोनों मुल्जिमान जमानत पर है 29 सितंबर तक। अब 29 सितंबर के बाद इनकी जमानत पुलिस कैंसिल करवाती है या ये फिर से जमानत लेते हैं। क्या होता है क्या नहीं, ये तो ज्यादा बेहतर पुलिस ही बताएगी कि इस केस को वो किस तरह से हैंडल करेगी। मैसेज मेरा ये है आज के व्लॉग में, इंसान गलतियों का पुतला है, कहीं आदमी से होती हैं, कहीं औरतों से होती है, कोई भी इंसान अक्ल कुल कभी नहीं होता। गलती जो इंसान है वो उससे होती है, चाहे उम्र 80 साल हो या उम्र 16 साल हो। लेकिन अगर तो गलती काबिले बर्दाश्त हो तो समझ आता है, अगर गलती बर्दाश्त से बाहर हो, काबिले कबूल ना हो, तो खुदा और रसूल का वास्ता है ऐसे घर बसे हुए से ना बसा बेहतर है। क्योंकि एट द एंड माँ बाप ने, बहन भाई ने अगर बेटी की लाश ही रिसीव करनी है तो ऐसा घर ना ही बसे तो ही बेहतर है। शुक्रिया।